अस्सलाम वालेकुम, आप देख रहे हैं डेली जंग हेडलाइंस। कराची में डेंगू की वबा बेकाबू। शहर के बड़े अस्पतालों में डेंगू मरीजों के लिए बेड कम पड़ गए। निजी और सरकारी अस्पतालों में जगह न होने पर मरीजों को वापस भेजा जाने लगा। मरीजों की बड़ी तादाद घरों पर जेरे इलाज। शहर में 24 घंटों में मजीद 161 डेंगू केसेस सामने आ गए। महकमा सेहत सिंध के मुताबिक डेंगू के सबसे ज्यादा 48 मरीज जिले वस्ती से रिपोर्ट हुए। डेंगू ने इस्लामाबाद में भी पंजे गाड़ दिए। दिन ब दिन केसेस में इजाफा। एक दिन में 128 नए केसेस। एक हफ्ते के दौरान 3 अमवात हो चुकी हैं। खैबर पख्तूनख्वा में मर्दान डेंगू का गढ़ बन गया। सूबे में 205 नए केसेस में से 100 मर्दान से रिपोर्ट हुए। सूबे में डेंगू वायरस से मुतासर अफराद की तादाद 3200 से ऊपर चली गई। डेंगू अब तक 4 जानें ले चुका है। पंजाब में 24 घंटों के दौरान 164 अफराद मुतासर। लाहौर में 67, रावलपिंडी में 63 केसेस सामने आ गए। इस्लामाबाद हाई कोर्ट की कार्रवाई की वार्निंग काम कर गई। लापता शहरी अदालती डेडलाइन से पहले ही घर पहुंच गया। गुज़िश्ता रोज इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने 23 अगस्त से लापता हसीब को आज सुबह तक बाजियाब कराने का हुक्म दिया था। हसीब हमजा इस्लामाबाद हाई कोर्ट में भी पेश। चीफ जस्टिस ने सवाल किया कि आप किधर गए। हसीब हमजा ने कहा कि उन्हें मालूम नहीं, उनकी आंखों पर पट्टी बंधी हुई थी। चीफ जस्टिस ने पुलिस हुक्काम से सवाल किया कि आपने अब तक क्या तफ्तीश की। पुलिस को मुक़वी के वालिद की दरख्वास्त पर फौरी एक्शन लेना चाहिए था। अदालत का आईजी इस्लामाबाद को अपनी निगरानी में मामले की तफ्तीश का हुक्म। सैलाब मुतासरा इलाकों में वबाई अमराज से अमवात बढ़ने लगी। खैरपुर में 24 घंटों के दौरान 5 अफराद जिंदगी की बाजी हार गए। किंगरी के इलाके में 8 फुट तक पानी मौजूद होने के बायस तदफीन में मुश्किलात। कढ़ाई में मैयत रखकर कब्रिस्तान पहुंचाई गई। महकमा सेहत के मुताबिक हालिया बारिशों के दौरान खैरपुर में मलेरिया के 3300 केसेस रिपोर्ट हुए। बलूचिस्तान के जिले सोहबतपुर में सैलाब मुतासरीन का इमदाद न मिलने और बहाली का काम न होने का शिकवा। MPA सलीम खान खोसो पर बरस पड़े। हुक्मरान जमात BAP के रुकन बलूचिस्तान असम्बली सलीम खान खोसो का भी इजहार बेबसी। कहा वजीर आला अब्दुल कुद्दूस बजंजो एक बार फिर सोहबतपुर नहीं आए, उन्हें ये भी नहीं मालूम होगा कि मुतासरीन की क्या मुश्किलात हैं। कोई मदद नहीं की जा रही। वजीर आजम शहबाज शरीफ का बलूचिस्तान के सैलाब से मुतासरा इलाके सोहबतपुर का दौरा। चीफ सेक्रेटरी बलूचिस्तान ने सैलाब की तबाहकारियों, इमदाद और इंफ्रास्ट्रक्चर की बहाली के लिए कोशिशों पर ब्रीफिंग दी। वजीर आजम की मुतासरा इलाकों में इमदाद का काम तेज करने और पानी निकालने का अमल तेज करने की हिदायत। कहा मुतासरा इलाकों में वबाई अमराज पर काबू पाना जरूरी है। कराची एयरपोर्ट पर तैयारे का इंजन और पुर्जे गायब होने का इंकशाफ। निजी कंपनी के एविएशन को नादहिंदा करार देने के बाद CAA ने तैयारा तहवील में लेकर हैंगर सील कर दिया था। हैंगर सील होने के बावजूद तैयारों से करोड़ों रुपए के इंजन और पुर्जे गायब हुए। CAA हुक्काम ने भी आंखें बंद कर ली। हसास सिक्योरिटी वाले मुकाम पर पेश आए वाकये की FIR तक दर्ज न कराई। पंजाब की हुकूमत जल्द जाने वाली है। नून लीग के रहनुमा राना मशहूद का दावा। कहा सूबाई हुकूमत की सारी तवज्जो इंतकाम पर है। अता तारड़ ने कहा कि पंजाब की आवाम का पैसा इदारों पर हमले के लिए इस्तेमाल किया जा रहा है। सूबे में कोई ऑफिसर काम करने को तैयार नहीं। इमरान खान और उनके हवारियों को मुंह की खानी पड़ेगी। पंजाब असम्बली हंगामा केस में अदालत ने लीगी रहनुमाओं की अबूरी जमानतों में 19 सितंबर तक तौसी दे दी। तहरीक इंसाफ के रहनुमा सद उमर का कहना है कि पाकिस्तान की सियासत पर पैसे का कब्जा है। छोटे ताकतवर तबके ने निजाम पर कब्जा कर रखा है। इमरान खान के खिलाफ बाकायदा मुहिम चलाई जा रही है। लाहौर में सहाफियों से गुफ्तगू में कहा कि हुकूमत लोगों को हिरासा कर रही है ताकि तहरीक इंसाफ के साथ कोई काम ना करे। FIA ने रात सेनेटर सैफुल्लाह नियाजी के घर छापा मारा। लैपटॉप और मोबाइल साथ ले गए। जो इमरान खान ना कह सके वो फवाद चौधरी कह गए। कहा इमरान खान ने जो नए आर्मी चीफ की तैनाती मौखर करने की बात की वो दरअसल मौजूदा आर्मी चीफ की मुद्दत में तोसी ही कहलाएगी। इमरान खान बजिद थे कि उन्होंने आर्मी चीफ को एक्सटेंशन देने की बात नहीं की, सिर्फ अगले इलेक्शन तक नए आर्मी चीफ की तैनाती मौखर करने का कहा था। फवाद चौधरी ने इमरान खान के बयान की वजाहत करते हुए कहा कि अगले इलेक्शन तक मौजूदा आर्मी चीफ को तैनात रखना तोसी ही होगी। साबिक वजीर आजम शाहिद खाकान अब्बासी ने कहा कि मेरा नहीं ख्याल कि आर्मी चीफ की मुद्दत में तोसी पर गौर हो रहा है और न ही मौजूदा आर्मी चीफ तोसी के ख्वाहां हैं। मौजूदा हुकूमत अपने वक्त पर आर्मी चीफ तैनात करेगी। आर्मी चीफ की तकर्री वजीर आजम करते हैं और वजीर आजम ही करेंगे। कहा कि अगर मुल्क की सियासत का महवर आर्मी चीफ का तकर्रुर है तो फिर जमहूरियत को बंद ही कर दें।
ضلع کرم میں سرحد پار سے دہشت گردوں کی فائرنگ سے پاک فوج کے 3 جوان شہید ہو گئے۔ ISPR کے مطابق پاک فوج کی جانب سے دہشت گردوں کے خلاف جوابی کارروائی سے دہشت گردوں کا بھاری جانی نقصان ہوا۔ شہید جوانوں میں نائک محمد رحمان، نائک موئز خان اور سپاہی عرفان اللہ شامل ہیں۔ پاکستان کی دہشت گردوں کی جانب سے افغان سرزمین استعمال کرنے کی شدید مذمت، کہا توقع ہے کہ افغان حکومت مستقبل میں ایسی کارروائی کی اجازت نہیں دے گی۔ چیئرمین تحریک انصاف عمران خان نے الزام لگایا ہے کہ سینیٹر سیف اللہ نیازی کے گھر پر چھاپا مارا گیا، ان کا فون اور کمپیوٹر اٹھا کر لے گئے۔ امپورٹڈ حکومت اور ہینڈلرز ہمیں دیوار سے لگا رہے ہیں، خبردار کر رہے ہیں کہ اس کے نتائج انہیں بھگتنا پڑیں گے۔ ایک طرف سیلاب کی وجہ سے سیاست سے گریز کا کہا جا رہا ہے، دوسری طرف حکومت ہمیں ہراساں اور جھوٹے کیسز میں اضافہ کر رہی ہے۔ کوئٹہ سمیت بلوچستان میں گندم اور آٹے کا بحران برقرار، ہر گزرتے دن کے ساتھ عوام کی مشکلات میں اضافہ۔ کوئٹہ میں 20 کلو آٹے کا تھیلا 2600 روپے تک پہنچ گیا۔ روٹی کی قیمت بڑھانے کی اجازت نہ ملی تو تندور والوں نے پیڑے کا وزن گھٹا دیا۔ وزیر خوراک بلوچستان زمرو کچکزئی کی وزیر اعلیٰ پنجاب سے ملاقات، وزیر اعلیٰ پنجاب کا 6.5 لاکھ بوری گندم دینے کا اعلان۔ امریکی ڈالر کی قدر میں مسلسل بہتری کا رجحان، انٹر بینک میں کاروبار کے دوران ڈالر 1 روپے 8 پیسہ مہنگا ہو کر 223 روپے کا ہو گیا۔ چین میں کورونا پابندیوں کے باعث ایئر لائنز نے یک طرفہ کرائے بڑھا دیے، چین جانے والے پاکستانی طلبہ کو مشکلات کا سامنا۔ طلبہ کا کہنا ہے کہ پاکستان سے چین تک یک طرفہ کرایہ 5 لاکھ روپے تک وصول کیا جا رہا ہے، کرایوں میں کمی کا مطالبہ۔ شنگھائی تعاون تنظیم کا سربراہی اجلاس ازبکستان کے شہر سمرقند میں کل سے شروع ہوگا۔ دفتر خارجہ کے مطابق وزیر اعظم شہباز شریف کل سے ازبکستان کا 2 روزہ دورہ کریں گے۔ موسمیاتی تغیرات سے نمٹنے، خوراک، توانائی اور پائیدار ترقی سمیت اہم امور پر بات چیت ہوگی۔ اجلاس کے موقع پر وزیر اعظم مختلف رہنماؤں سے 2 طرفہ ملاقاتیں بھی کریں گے۔ ملکہ برطانیہ ایلزابتھ دوم کا تابوت آج بکنگم پیلس سے ویسٹ منسٹر ہال لے جایا جائے گا۔ عوام آج شام 5 بجے سے ملکہ کو خراج عقیدت پیش کر سکیں گے۔ ملکہ کا تابوت 4 دن تک یہیں رکھا رہے گا۔ ویسٹ منسٹر ہال میں دعائیہ تقریب میں شاہ چارلس سوم اور شاہی خاندان کے دیگر افراد شامل ہوں گے۔ تقریب کے بعد ہال کو عوام کے لیے کھول دیا جائے گا۔ ملکہ کے تابوت کو گزشتہ روز ایڈنبرا سے لندن لایا گیا تھا۔ ملکہ کی آخری رسومات 19 ستمبر کو مکمل ہوں گی۔ ایشیا کپ میں بیٹرز کی خراب پرفارمنس اور کھلاڑیوں کے فٹنس مسائل نے سلیکشن کمیٹی کو مشکل میں ڈال دیا۔ انگلینڈ کے خلاف ہوم سیریز اور T20 ورلڈ کپ کے لیے اسکواڈ کو حتمی شکل نہ دی جا سکی۔ آج بھی مشاورت کی جا رہی ہے۔ انگلینڈ کے خلاف ہوم سیریز کا آغاز 20 ستمبر سے ہوگا، جبکہ ورلڈ کپ کے لیے اسکواڈ کے اعلان کی کٹ آف ڈیٹ 15 ستمبر ہے۔ ذرائع کے مطابق T20 ورلڈ کپ کٹ آف ڈیٹ میں توسیع کی درخواست کی جا سکتی ہے۔ انگلینڈ کے خلاف سیریز کے ابتدائیہ میچز میں رضوان اور شاداب کو آرام دینے، جبکہ سرفراز احمد اور محمد زاہد کو کھلانے پر غور۔ قومی ٹیم کے کپتان بابر اعظم کی دلکش اسٹروکس کی دنیا معترف اور خاص کر کور ڈرائیو کی دیوانی ہے۔ اب ان کا ڈرائیو حقیقی معنوں میں نصابی کتاب کا حصہ بن گیا ہے۔ وفاقی تعلیم بورڈ کی 9ویں جماعت کی فزکس کی کتاب میں اس متعلق سوال موجود ہے۔ طلبہ سے پوچھا گیا کہ اگر بابر اعظم 150 جے کی حرکی توانائی سے 120 گرام وزن والی گیند کو کور ڈرائیو پر ماریں گے تو گیند کس رفتار سے باؤنڈری لائن تک پہنچے گی؟ بالی ووڈ اسٹار رنویر سنگھ کو ان کے فین سے منہ پر ہاتھ پڑ گیا۔ سیلفیز کے شوقین فینز نے رنویر سنگھ کو ایوارڈ شو کی تقریب میں ایسا گھیرا کہ انہیں نکلنے کی جگہ ہی نہیں مل سکی۔ ایک کے بعد دوسرا اور دوسرے کے بعد تیسرا فین سیلفی کے لیے رنویر کے قریب ترین ہونے کی کوشش کرتا رہا۔ فینز کی بھیڑ اتنی بڑھ گئی کہ رنویر سنگھ کے باڈی گارڈز بھی انہیں سنبھالنے میں ناکام نظر آئے۔ اس دھکم پیل میں ایک فین کا ہاتھ اٹھا اور رنویر سنگھ کے منہ پر جا لگا۔ آپ دیکھ رہے تھے ڈیلی جنگ ہیڈ لائنز۔ مزید جاننے کے لیے سبسکرائب کیجیے ڈیلی جنگ یوٹیوب چینل اور لائک کیجیے ڈیلی جنگ فیس بک پیج۔